खदीजा ने मेरे नबी के चचा हजरत अबू तालिब को बुलवाया, और बुलवा करके चूंकि खदीजा ने बुलवाया और वो बहुत मालदार थी, शरीफ थी, तैयबा ताहिरा के लक़ब से थी, और उनका ताल्लुक भी जो है वो कुरैश से था। ऊपर जाकर पांचवी पुश्त में, पांचवी ऊपर दादा, पांचवें दादा पर हुजूर अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब और खदीजा का सिलसिला नसब जाकर के मिल जाता है। इस एतबार से खदीजा जो है वो नसब के एतबार से भी आला थी, और उनका शजरा नसब जो है वो जनाब अबू तालिब से मिलता था। चूंकि अबू तालिब के वालिद जनाब अब्दुल मुत्तलिब थे, तो जनाब अबू तालिब को जब बुलाया तो रिश्तेदारी भी थी, और चूंकि वो मक्के के सरदार भी थे, तो अबू तालिब पहुंचे। पहुंचने के बाद हजरत अबू तालिब को खदीजा ने कहा, अबू तालिब तू मक्के का सरदार है, क्या तू बेवा की खबर नहीं लेता? हालांकि वो मालदार है, बहुत सारे लोगों को अपना माल देती है और उनके जरिए से जो है वो तिजारत करती है। अबू तालिब को कहा कि अबू तालिब तू एक बेवा की खबर नहीं लेता, देख तो सही, मक्के वाले मेरा माल लूट कर खाने की कोशिश करते हैं, मेरे माल पे जो है वो नजरें डालते हैं, मेरे माल की हिफाजत कर और कोई ऐसी तदबीर कर दो अबू तालिब कि मेरा माल महफूज हो जाए। जनाब अबू तालिब ने फरमाया कि एक काम कर कि मैं मक्के वालों को राजी करता हूं, जो लुटेरे हैं ना तेरे माल के, वही तेरे माल की हिफाजत और मुहाफिजत करेंगे। और उसके बाद जनाब अबू तालिब निकले और जा करके काबे के सहन में जो मक्के के लोग बैठे थे उसमें कुछ गुंडे किस्म के लोग भी थे, उनको भी बुलाया और बुला करके कहा कि क्या मैं तुमको मालदार होने का मशवरा ना दूं, क्या मैं ऐसा नुस्खा ना बताऊं जिससे तुम मालदार हो जाओ? तो जनाब अबू तालिब को उन्होंने बहुत शौक से कहा, अबू तालिब जरूर बताओ कि हम कैसे मालदार हो सकते हैं। तो हजरत अबू तालिब ने कहा कि तुम खदीजा के पार्टनर बन जाओ, इस तरह से तुम मालदार हो जाओगे। उन्होंने कहा, अबू तालिब हमारी गुर्बत का मजाक न उड़ाओ, कहा खदीजा मलके अरब कहलाती है, मलके तुज्जार कहलाती है, और कहा हम लोग मुफलिस लोग हैं। तो कहा कि मैंने ये कब कहा कि बराबर बराबर में पार्टनर बन जाओ, एक काम करो थोड़ा थोड़ा माल लगाओ और अपने माल के हिसाब से परसेंट के एतबार से वापस ले लेना। ये जो मैं रिवायत पेश कर रहा हूं सीरत की अक्सर किताबों का निचोड़ आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, और जिन पर जिरा की गई है मैं उन रिवायतों को आपके सामने पेश नहीं कर रहा हूं, बल्कि ये सबका गुलदस्ता आपकी खिदमत में, चूंकि अलग अलग रिवायतें पेश करने का यहां वक्त नहीं है। तो जनाब अबू तालिब ने कहा कि एक काम करो, कोई एक बकरी दे दो, कोई एक ऊंट दे दो, एक गाय दे दो, और इस तरीके से अपना माल लगाओ। जब माल वापस आएगा नफा लेकर तो फिर तुम अपने जिसने जो लगाया है उसके मुताबिक ले लेना। अब यह हुआ कि जब मक्का वालों ने अपना माल खदीजा के साथ लगाया तो फिर वो ये कहने लगे, अब ये खदीजा का माल नहीं है, ये माल अपना है, अब इस पर जो नजर उठाएगा हम उसकी आंखें फाड़ डालेंगे, हम उसको कत्ल कर देंगे। तो इस तरह खदीजा मुस्कुराकर हजरत अबू तालिब से कहती है, अबू तालिब तूने मेरा माल तो मक्के तक महफूज कर दिया, लेकिन मेरा माल शाम जाता है, बसरा जाता है, यमन जाता है, वहां मेरे माल की हिफाजत कौन करेगा? अब उसके लिए भी कोई इंतजाम कर दो। तो जनाब अबू तालिब ने कहा कि खदीजा मैं बूढ़ा हो चुका हूं, मेरी जो बस में और मर्जी में था मैंने वो कर दिया, अब शाम तक तेरे माल की हिफाजत करने मैं तो नहीं जा सकता, मैं बूढ़ा आदमी हूं, सफर नहीं कर सकता, यमन तक नहीं जा सकता, बसरा तक नहीं जा सकता, मैं कैसे तेरे माल की हिफाजत करूंगा? तो खदीजा की जबान पर आ गया, मैंने सुना है कि तेरा एक भतीजा है, उसका नाम मोहम्मद है, और वो बहुत पाक दामन है, वो दयानतदार है, वो अमानतदार है, बड़ा नेक है, मुत्तकी है, परहेजगार है, गरीबों का गमखार है, यतीमों का मावा है, मुफलिसों की मदद करने वाला है। मैंने सुना है कि पूरे मक्के में उस जैसा कोई नहीं है, क्या तू अपने भतीजे को नहीं लगा देगा? अबू तालिब, अबू तालिब तुम न जाओ, अपने भतीजे को लगा दो। तब अबू तालिब की जबान से निकला, खदीजा मेरा भतीजा मोहम्मद बहुत बागैरत है, वो कहीं मजदूरी करने नहीं जाता, मेरे खानदान में किसी भी फर्द ने मजदूरी नहीं की है, इसलिए वो मोहम्मद भी मजदूरी करने कहीं नहीं जाएगा और वो इनकार कर देगा। खदीजा ने कहा कुछ तो करें और मेरी तरफ से गुफ्तगू करें। कहां है वो लोग जो कहते हैं कि हुजूर ने खुद भेजा? ये खदीजा है, कहती है कि मैंने सुना है, अभी कोई रिश्ते का मामला नहीं है, अभी कोई रिश्ते का मामला नहीं है, कोई तसव्वुर भी नहीं है, कोई ख्याल भी नहीं है, अभी तिजारती मामलात है। और खदीजा की सहेली नफीसा ने कहा है कि अबू तालिब का भतीजा मोहम्मद बहुत नेक है और वो बहुत पाक दामन और पारसा दुनिया उनको मोहम्मद सादिक अमीन के नाम से जानती है, वो सच्चा और अमानतदार है। हालांकि अभी तक खदीजा ने मेरे हुजूर को देखा नहीं, अभी तक मुलाकात नहीं हुई है और हुजूर ने खदीजा को नहीं देखा है।
یہ بات آوارہ ذہن والوں کو عجیب لگے گی کہ ایک شہر میں رہ کے کیسے نہیں دیکھتے، لیکن جو نگاہوں کی محافظت کرنے والے لوگ ان کو پتا ہوتا ہے پڑوس میں کتنی بچیاں پل رہی ہیں نہیں معلوم ہوتا ہے. جو نیک لوگ ہیں ان کا حال یہ ہوتا ہے، لیکن جو آوارہ ہو جو 12 گھاٹ کا پانی پیتے انہیں پورا پتا ہے کہ کون کہاں بستا ہے اور کون کہاں رہتا ہے. تو یہ حالات ہیں لوگوں کے. لیکن جو پاک دامن لوگ ہیں انہیں پتا نہیں ہوتا کہ پڑوس میں، اللہ اکبر، ان کی پاک دامنی کا عالم یہ ہوتا ہے کہ پڑوس تو پڑوس ہے، وہ گھروں کی بھابھیوں کو بھی کبھی نظر بھر کر کے نہیں دیکھتے، یہ ان کا عالم ہے. تو جناب خدیجہ کو کبھی میرے رسول نے نہیں دیکھا، حالانکہ 25 سال کی عمر ہو گئی، اور خدیجہ نے بھی میرے حضور کو نہیں دیکھا، کیونکہ خدیجہ طاہرہ کہلاتی ہے اور مصطفیٰ صادق الوعد الامین کہلاتے ہیں. خدیجہ 2 بار بیوہ ہو چکی ہے، لیکن اس جاہلیت کے زمانے میں بھی ان کی مثل کوئی عورت مکے میں جو ہے اللہ اکبر دیکھنے میں نہیں آتی. اللہ اکبر. خدیجۃ الکبریٰ نے کہا کہ محمد سے بات تو کرو. ابو طالب کہتے ہیں وہ تیار نہیں ہوگا، لیکن میں بات کرتا ہوں کیونکہ میں اس کی کمزوری جانتا ہوں، میں اس کی کمزوری کو سامنے رکھ کر بات کروں گا. ہر آدمی کی کچھ نہ کچھ کمزوری ہوتی ہے، بات منوانے کے لیے وہ پیش کرنا ہوتا ہے. وہ کیا کمزوری ہے میرے نبی کی، اب ذرا وہ بھی دیکھ لیں آپ. حالانکہ میرا نبی کمزور نہیں ہے، لیکن کمزوری کس چیز کو کہا جا رہا ہے. خدیجہ کی بات لے کر حضور تک ابو طالب پہنچے. کا بھتیجے میں بھی غریب آدمی ہوں، مفلسی ہے، چاہتا ہوں کہ تیرا گھر بسا دوں، اور یہ غربت رہے گی تو شادی تیری کیسے ہوگی. ایک کام کرو. خدیجہ بہت مالدار عورت ہے، اور وہ یہ کہتی ہے کہ اگر تم اس کے مال کو لے کر کے ملک شام گئے تو وہ لوگوں کو جتنا دیتے اس کا ڈبل تم کو دے گی. میرے سرکار نے ابو طالب کا چہرہ دیکھا، مگر چچا میں تو مزدوری کرنے نہیں جانا چاہتا. اب حضور علیہ السلام کی جس کمزوری کی طرف اشارہ کیا تھا، میں تو یقیناً اس کو کمزوری نہیں اپنے نبی کی خوبی مانتا ہوں. کیونکہ ابو طالب نے جب دیکھا کہ حضور کی بات قبول نہیں کر رہے کہ میں مزدوری کرنے، ارے جو ساری کائنات کا مالک بنا کر بھیجا گیا وہ مزدوری کرنے کہاں جائے گا. چچا سے کہ میں مزدوری کرنے نہیں جاؤں گا. تو فوراً جناب ابو طالب نے کہا کہ مگر خدیجہ بیوہ ہے اور 2 بار بیوہ ہو چکی ہے. اور حضور علیہ السلام کی اسی بات کو وہ کمزوری کہہ رہے تھے کہ محمد سب کا انکار کر سکتے ہیں لیکن کسی بیوہ کی مدد کا انکار نہیں کر سکتے. یہ حضور علیہ السلام کی جو کہہ رہے تھے نا کہ میں اس کی کمزوری جانتا ہوں، یہی تھی کہ یہ کبھی بیوہ کی مدد کا انکار، اور یہ کمزوری نہیں ہے بلکہ یہ تو خوبی ہے، میرے مصطفیٰ کی خوبی. اللہ نے ہر عیب اور کمزوری سے میرے رسول کو پاک رکھا ہے. تو بہرحال خدیجہ کا جیسے ذکر ہوا کہ خدیجہ بیوہ ہے، بیوہ، اس کے مال کو جو ہے وہ لوگ غلط استعمال کرتے ہیں، اس کے مال میں خیانت کرتے ہیں. خدیجہ نے بیوہ ہونے کے بعد چونکہ ان کا چچازاد بھائی ورقہ بن نوفل یہ توریت اور انجیل کے عالم تھے، تو خدیجہ نے جا کر کے ان کے پاس توریت اور انجیل کو پڑھ لیا تھا. خدیجہ کے گھر میں توریت بھی تھی اور انجیل بھی تھی، اور خدیجہ توریت پڑھتی تھی، انجیل پڑھتی تھی. اللہ اکبر. جب خدیجۃ الکبریٰ کی یہ بیوگی کا معاملہ میرے نبی کے سامنے آیا تو جانتے ہیں کیا ہوا. خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی بات کا معاملہ جب حضور نے سنا کہ وہ بیوہ ہے، آقا علیہ السلام نے گردن جھکا لیا اور چچا سے کہا چچا ٹھیک ہے آپ کی مرضی، میں اس بیوہ کی ضرور مدد کے لیے جاؤں گا. تو میرے آقا علیہ السلام سے جناب ابو طالب نے کہا کہ جاؤ فلاں محلے کے اندر خدیجہ نام کی عورت رہتی ہے، جا کر اس سے کہنا کہ چچا ابو طالب نے بھیجا ہے اور میں تجھ سے گفتگو کرنے آیا ہوں، کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، معاملات کیسے طے کرنا ہے. اب ذرا غور سے اور دھیان سے سنو، یہ میرے نبی کی اور خدیجہ کی پہلی ملاقات ہے، آقا کریم کے اور خدیجہ کی پہلی ملاقات ہے. حضور کے دل میں کوئی خیال نہیں، کوئی تصور نہیں، کوئی تخیل نہیں، شادی کا کوئی ذکر نہیں، نکاح کی کوئی بات نہیں. لیکن خدیجہ جو ہے وہ چند دنوں پہلے ایک خواب دیکھ چکی ہے. خواب یہ ہے خدیجہ کا، جب بیوہ ہو گئی تھی دوسری مرتبہ ایک چاند آسمان سے اترا اور خدیجہ کی گود میں آیا، اور خدیجہ کے دونوں ہاتھوں سے اس چاند کی روشنی شعائیں نکلنے لگی. تو خدیجہ نے ملک شام میں ایک راہب رہتا تھا، اس کا نام بحیرہ راہب تھا، اس کے پاس خط لکھا
اور بھیجوایا کہ میں نے ایسا خواب دیکھا ہے. تو اس نے خط کا جواب دیا خدیجہ آخری نبی پیدا ہو چکا ہے اور تیرا خواب یہ بشارت دیتا ہے کہ تو آخری نبی کی بیوی بنے گی اور تو اس پر سب سے پہلے ایمان لائے گی. تو خدیجہ کا ایک تصور تھا مکے کے اتنے بگڑے ماحول میں نبی کون ہو سکتا ہے. جو لوگوں کا حال یہ ہے کہ ماؤں سے زنا کرتے ہیں, ننگے ہو کر طواف کرتے ہیں, بتوں کی پوجا کرتے ہیں, مال لے کر کھا جاتے ہیں, ہڑپ کر جاتے ہیں, اور ان کے نزدیک یہ عیب نہیں بلکہ ہنر ہے, ان میں کون اللہ کا نبی ہو سکتا ہے. لیکن خدیجۃ الکبریٰ کا خیال ابھی میرے مصطفیٰ تک نہ گیا تھا. اب یہ پہلی ملاقات تھی خدیجہ کی اور میرے رسول کی. کیا ہوا آج جناب خدیجہ کے شب وصال کے موقع پہ دل کے کانوں سے سنے, میری مائیں اور بہنیں بچیاں بھی سن رہی ہے تو سنے, اور اپنی امی جان کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرے کہ وہ ہماری کیسی ماں تھی. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے کہنے پر جناب خدیجہ کے گھر گئے. اما جان خدیجہ کہتی ہے کہ میں اپنے گھر میں کام میں مصروف تھی, میرا چہرہ جو ہے وہ دروازے کی طرف پیٹ تھی اور دیوار کی طرف میرا چہرہ تھا, اور دن کا وقت تھا, لیکن میرا دروازہ ایسی طرف کھلتا تھا جدھر سے نہ سورج گزرتا تھا نہ آتا تھا. یعنی کہ جیسے ہمارا دروازہ مسجد کا کھلتا ہے کہ ادھر سے سورج کا آنا جانا نہیں ہے, سورج مشرق سے نکلتا ہے اور مغرب میں ڈوب جاتا ہے. تو ہماری اس مسجد کے دروازے سے کبھی بھی شعاعیں اندر نہیں آتی. تو جناب خدیجہ کہتی ہے میرا دروازہ اسی سمت میں تھا کہ کبھی سورج کی شعاعیں اس طرف سے آ نہیں سکتی تھی. میری پیٹھ جو ہے وہ دروازے کی طرف تھی اور چہرہ دیوار کی طرف تھا. اچانک میں نے دیکھا کہ میرے گھر کی دیوار پر سورج کی شعاعیں پڑنے لگی. میں دنگ رہ گئی کہ آخر سورج کی شعاعیں میرے گھر کی دیوار پر کیسے پڑتی ہے, کیونکہ میرے گھر کا دروازہ ایسی طرف کھلتا ہے کہ دیوار پر شعاعیں پڑ ہی نہیں سکتی. میں حیرت زدہ رہ گئی, پیروں کے نیچے سے زمین کھسک گئی کہ یہ کائنات کا نظام بدل کیسے گیا کہ میری دیوار پر سورج کی شعاعیں پڑتی ہے. جب میں نے پلٹ کر کے دیکھا تو اللہ اکبر, دروازے پہ پردہ پڑا تھا, باریک اور پتلا پردہ, لیکن جب میں نے مڑ کر کے دیکھا تو وہ سورج آسمان کا سورج نہیں تھا, وہ عرب کا سورج محمد تھے جن کے چہرے کی شعاعیں نکل کر میرے دروازے پہ پڑتی تھی. جب میں نے پلٹ کر کے دیکھا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی. یا اللہ, یہ انسان ہے, یہ آسمان کا فرشتہ ہے جو میرے دروازے پہ آ کے کھڑا ہو گیا ہے. جناب خدیجہ کہتی ہے جب میں نے پلٹ کر حیرت سے دیکھا کہ اتنا خوبصورت انسان بھی کوئی مکے میں ہے. اس نے مجھ سے کہا خدیجہ سے مجھے بات کرنی ہے. اس کا لب و لہجہ اتنا حسین تھا, اس کے لب و لہجے میں اتنی چاشنی تھی, یوں لگتا تھا کہ یہ مکہ کے بگڑے ہوئے ماحول کا انسان نہیں, یہ تو عرش نشین ہے جو اتر آیا ہے زمین پر. میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ پردے کے پیچھے سے پوچھا تو اس نے نظریں جھکا کے کہا میں محمد ابن عبداللہ ہوں, میرے چچا ابو طالب نے مجھے بھیجا ہے کہ میں تجھ سے بات کروں. تم نے کہا تھا کہ میں تیرا سامان لے کر کے جاؤں اور بیچو فروخت کروں. خدیجہ نے کہا ہاں, میرا سامان ملک شام لے جانا ہے, لیکن دگنا میں تمہیں دوں گی جتنا دیتی ہوں. لوگ میرا مال کھا جاتے ہیں, لے جاؤ گے؟ حضور نے کہا چچا سے بات ہو گئی ہے, آپ جیسا کہیں. کہا ٹھیک ہے, کل آنا اور قافلہ روانہ کر دیا جائے. حضور چلے گئے. جب حضور گئے تو خدیجہ کے نظروں میں وہ چہرہ پھرتا رہا. آنکھیں ایسی ہے, بھویں ایسی ہے, لب ایسے ہیں, زبان ایسی ہے. خدیجہ نے توریت کھولا پڑھنے کے لیے, تو اس میں وہ باب نکلا جس میں نبی آخر الزمان کی صفت بیان کی گئی تھی. اس میں آنکھیں پڑتی تو وہ پردے کے پیچھے کھڑے ہونے والا محمد کی آنکھیں یاد آ جاتی, بھویں پڑتی تو میرے مصطفیٰ کی بھویں سامنے آتی. کیونکہ حضور علیہ السلام کا حسن بہت زیادہ تھا, لیکن حضور کا ایک معجزہ یہ بھی تھا کہ حضور کا حسن دیکھ کر کبھی کوئی عورت حضور علیہ السلام سے وہ محبت نہیں کرتی تھی جو عام طور پہ ناجائز محبتیں ہوتی ہیں. یہ حضور کا معجزہ ہے کہ حضور کے حسن کو دیکھ کر کبھی کوئی عورت جو ہے وہ ناجائز محبت کا شکار نہیں ہوئی, کوئی عورت. اسی لیے حضور مفتی اعظم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں
वो हंसी क्या जो फितने उठा कर चले, हाँ हंसी तुम हो फितने मिटा कर चले। जिसके हुस्न से फितने उठते हों। बहरहाल तो खदीजा को हैरत हुई। अब कल का इंतजार है कि कल काफिला रवाना होगा। मक्के वालों का माल भी उसके अंदर माल में मिला दिया गया, जैसा कि आप सुन चुके हैं। अब कल काफिले की रवानगी, अबू जहल भी काफिले में है, उतबा वगैरह भी काफिले में जाने वाले हैं, और खदीजा का पूरा माल किसके हाथ है? हुजूर के हाथ है। हजरत अबू बकर सिद्दीक भी जाने वाले हैं काफिले में, लेकिन अभी अबू बकर है, अभी सिद्दीक नहीं हुए, अभी सिद्दीक नहीं कहलाए, क्योंकि अबू बकर की उम्र भी अभी छोटी है, इब्तिदाई जवानी है। तकरीबन जनाब अबू बकर सिद्दीक की उम्र 23 से कुछ कम ज्यादा होगी बस, और हुजूर अलैहि सलाम की उम्र 25 साल के, यानी कड़ियल जवानी है। काफिला तैयार हो रहा है, माल बांधा जा रहा है, ऊंटों पे रखा जा रहा है। हुजूर अलैहि सलाम तशरीफ लाए। खदीजा ने अब देखा, कल पढ़ चुकी थी, अब तौरेत निकाला और पर्दे के पीछे से हुजूर का चेहरा देखती है तो जो लिखा इधर है वही उधर है। हैरान हो गई, वो जो ख्वाब आया था कि वो चांद उतर आया है, ये वही चांद है। अब खदीजा कहती है मेरा होने वाला शौहर तो यही है। ये है असल दास्तान, ये है असल के हुजूर ने पैगाम भेजा। हुजूर के दिन में तो दिमाग में तो अभी बज़ाहिर कोई ख्याल ही नहीं है। हुजूर अलैहि सलाम तो खदीजा का माल बिछवाने के लिए आ रहे हैं और ले जाने के लिए आ रहे हैं। माल तैयार हो गया। खदीजा ने मैसरा अपने गुलाम को, सबसे ज्यादा मोतबर और मोतबर गुलाम मैसरा था। मैसरा का मैसरा, देख अब तक जब मैंने तुझे भेजा तो हमेशा यही कह करके भेजा कि माल का ख्याल रखना, लेकिन मैसरा आज मैं तुझे माल के ख्याल की बात नहीं करती। मुझे बहुत माल दिया अल्लाह ने, बहुत दौलत दी अल्लाह ने। आज तुझे जाना है सफर में मोहम्मद के साथ, अबू तालिब के भतीजे के साथ, लेकिन याद रख माल पे तवज्जो मत करना, तवज्जो मोहम्मद पे करना, ख्याल मोहम्मद पे करना। मोहम्मद उठे तो देखना, बैठे तो देखना, लेटे तो देखना, सोए तो देखना, जागे तो देखना, कारोबार करे तो देखना, गुस्ल करे तो अंदाजे गुस्ल को देखना, ठहरे तो ठहरने के अंदाज को देखना, एक एक चीज देखना मोहम्मद की, और इतना नोट करना कि उसके ऐब कितने हैं, उसमें ऐब कहां कहां है, कितने ऐब उसमें है, कितनी बुराइयां उसमें है। यारो जिससे तिजारत की जाती है उस पर ख्याल नहीं किया जाता, ख्याल माल का किया जाता है। लेकिन खदीजा जो तिजारत के लिए माल भेज रही है वो सिर्फ तिजारत के लिए नहीं, आज खदीजा को अपनी जिंदगी का फैसला करना है। और उसके बाद खदीजा ने कहा कि ए मैसरा, जब ये माल जब काफिला चले तो यहां से तो मैं मजदूरों की तरह मोहम्मद को ऊंट दूंगी, लेकिन जब मक्के की सरहद से बाहर निकले ना तो वो मजदूरों वाला ऊंट मोहम्मद से ले लेना, और वो फरबा और सजा हुआ ऊंट जो जिसपे आका बैठते हैं वो मोहम्मद को दे देना। और उसके बाद मैसरा से कहा, मैसरा अगर तूने मोहम्मद का ख्याल रखा और सच्ची सच्ची रिपोर्ट लाया और सही रिपोर्ट लाया तो मैं तुझे आजाद कर दूंगी, और मेरे काफिले में जितना मुनाफा होगा उसका आधा तुझे दे दूंगी, तू माला माल हो जाएगा। अब मैसरा मेरे हुजूर के पीछे पीछे चलने लगा। अबू जहल भी साथ है, उतबा भी साथ है, अबू बकर भी साथ है, अभी ये सब बहुत मक्के के बहुत से ताजिर साथ हैं, साथ साथ जा रहे। मैसरा उतरा और आकाओं वाला ऊंट दे दिया। तो अबू जहल को हसद हुजूर के हुस्न पर था, खूबसूरती पर था। तो अबू जहल मैसरा से कहता है, मैसरा ये यतीम है, मोहम्मद कम उम्र है, इससे मेहनत का काम ले ताकि इसको मेहनत की आदत पड़े। उसने कहा, अबू जहल मैं तेरा गुलाम नहीं हूं, मेरा नाम मैसरा है, मैं खदीजा का गुलाम हूं, और खदीजा ने मुझे जो कहा है मैं वही करूंगा, मैं तेरे कहने पे अमल नहीं करूंगा, मैं अपनी आकाजादी के कहने पे, अपनी आका के कहने पे अमल करूंगा। इस तरह चुप करवा दिया उसको, और उसके बाद अपना ऊंट दे दिया। हुजूर ऊंट पर बैठे हैं। अब ऊंट पर बैठे तो मैसरा देखता है, अजीब है ये मुस्तफा, अजीब है ये मोहम्मद, जब ये चलते हैं तो चलते हुए बादल के सर पे साया करता है। सब देख रहे हैं, सब देख रहे हैं, लेकिन याद रखो जिनके मुकद्दर में बदबख्ती लिखी है ना, अल्लाह ये सारे हुस्न और खूबसूरती छुपा लेता है। किसी ने कहा है कि
अंदाज हसीनों को सिखाए नहीं जाते, गुस्ताख को महबूब दिखाए नहीं जाते। कल इंशाअल्लाह हम आपके सामने सूरह यूसुफ की तफसीर जब बयान करेंगे ना हर साल की तरह, तो इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। कल सूरह यूसुफ आने वाली है। हालांकि हम हर साल बदल बदल कर पेश कर रहे हैं, लेकिन मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं सूरह यूसुफ की तफसीर बयान न करूं, और लोगों के फोन और फरमाइशें आने लगती है कि सूरह यूसुफ छूटना नहीं चाहिए। तो हमने इंशाअल्लाह कुछ नई रिवायतें भी इस साल शामिल करनी है, और आपकी लज्जत ईमान और बढ़ेगी इंशाअल्लाह। तो बस इतना है, कल आप इंशाअल्लाह सुनेंगे कि हुस्न अल्लाह ताला गुस्ताखों से छुपा लेता है। तो ये सब देख रहे हैं कि बादल साया कर रहा है, गर्द उड़ती है, तो हुजूर के कपड़े मैले नहीं होते हैं, हुजूर के जिस्म पे मक्खी नहीं बैठती है। अभी ऐलान नबूवत नहीं किया, लेकिन ये सारी निशानियां दिख रही है, और उसके बाद सब दंग है। मैसरा का कहना है, मैसरा बयान करते हैं कि काफले में चलते चलते दो ऊंट थक करके बैठ गए। मैसरा ने आकर के कहा मोहम्मद, क्योंकि अभी उसको खुद को पता नहीं कि ये नबी ये पैगंबर है, किसी को कुछ मालूम नहीं। हुजूर 25 साल की उम्र में है, ऐलान नबूवत नहीं किया है। तो मैसरा आकर के कहता है मोहम्मद, दोनों ऊंट थक करके बैठ गए। तब वो जेल कहता है ये क्या कर लेंगे। वो थक करके बैठ गए तो उठा उनकी दुम पकड़ के, कहा दुम पील पील करके थक गया, लेकिन वो ऊंट उठते नहीं। आप जानते हैं जब जानवर बैठ जाते हैं थक करके, हमें बकरीद के मौके पर इज्तिमाई कुर्बानी के टाइम इसका बहुत अच्छी से तजर्बा है कि जब जानवर बैठ जाए ना तो वो मौलवी भी नहीं देखता, मुफ्ती भी नहीं देखता, वो ना दाढ़ी देखता है ना पगड़ी देखता है। दुम पिलते रहिए लेकिन वो उठने तैयार ना, बैठा हो तो लेट जाता है, और उसको फिर कोई उठा नहीं सकता सिवाय कुरैश बिरादरी वालों के, और कोई उसको उठा नहीं सकता। बल्कि वो थक जाए ना तो वो कसाइयों से भी नहीं उठता है। और उसके बाद फिर नौबत यहां तक आती भाई इसको उठाओ, ट्राली में डालो और लेकर के चलो। इस तरीके से जानवर जाते हैं। उसको कुरैश बिरादरी अपनी जबान में मातिल जानवर कहते हैं, ये उनकी इस्तिलाह है। यानी अब ये किसी से नहीं उठने वाला, ये उसको वो मातिल जानवर कहते हैं अपनी इस्तिलाह में। बहरहाल ये सब दीन की बरकतों से सब सीख गए हम लोग, उनकी इस्तिलाहात भी जानने लग गए। क्योंकि तकरीबन जो है वो 16 साल से कम बेश हम लोग इज्तिमाई कुर्बानी करते हैं, तो ये भी एक तजुर्बा अल्लाह ने दे दिया है। तो कहा कि अगर वो जानवर नहीं उठता तो उसकी दुम पकड़ करके पी लो। वो कहे मोहम्मद क्या कर लेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आए, हुजूर जमीन पे नीचे तशरीफ लाए ऊंट से, और उसके बाद जब उन ऊंट पर गए, उन ऊंटों के करीब गए तो क्या देखते हैं, जैसे उन्होंने मेरे नबी का चेहरा देखा हुजूर की ताजीम के लिए उठकर खड़े हो गए। मैसरा देखकर हैरान हो गया। हुजूर ने उनके चेहरे पे हाथ फेरा और कहा थकते क्यों हो, चलो। जब उन दोनों को कहा चलो तो वो दोनों ऊंट काफले के आगे आगे चलते थे। यूं लगता था कि जैसे बुराक जा रहा है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये मंजर देख करके लोग दंग थे कि लोग इंसानों की बात नहीं मानते, ये मोहम्मद कैसा है, जानवर इसकी बात मानते हैं। मेरे आका अलैहिस्सलाम के ये सारे मनाजिर मैसरा ने देखा। उसके बाद जो है वो काफला गया तो एक दरख्त के नीचे हुजूर ने कयाम किया। मैसरा बयान करते हैं कि वो दरख्त तो सूखा था, खजूर का दरख्त था। जैसे हुजूर जा करके बैठे वो दरख्त हरा हो गया, उससे फल आने लगे, उससे फल आने लगे। हमने फल देखे। और उसके बाद जब और आगे बढ़े तो एक दरख्त के नीचे ऐसा हुआ कि हुजूर से पहले ही सब लोग काफले वाले जाकर के जमा हो गए, और पूरी दरख्त का जो साया था उसको सबने घेर करके बैठ गए। अब साया नहीं बचा था। आखिरी में उतरकर जब हुजूर गए तो लोगों ने अपनी आंखों से देखा कि जब दरख्त की टहनियां ने हुजूर को देखा तो बढ़कर हुजूर के सर पे साया कर दिया। ये मंजर भी हैरत अंगेज था। उसके बाद जो है सामने एक खानका थी, यानी खानका से मुराद एक राहिब का इबादत, उसकी इबादत गाह थी, उसको गिरजा कह लीजिए कि गिरजा था। वहां पर नस्तूरा नाम का एक राहिब रहता था। जैसे उसने काफले को ऊपर से देखा फौरन नीचे आ गया, और नीचे आने के बाद सबके चेहरे देखा, और उसके बाद मैसरा के पास गया। कहा तू मैसरा है? नस्तूरा ने कहा डायरेक्ट तू मैसरा है? कहा मैं मैसरा हूं। ये जो तेरे आका है तेरे साथ वो मोहम्मद है? कहा हाँ ये मोहम्मद है, लेकिन तुझे कैसे मालूम कि मैं मैसरा ये मोहम्मद है? कहा ये तुम दोनों के चेहरे तौरेत के अंदर लिखे हुए हैं। तौरेत के अंदर आया है कि मैसरा नाम का गुलाम मोहम्मद नाम के पैगंबर आखिरुज़्ज़मान के साथ मुल्क शाम के लिए तिजारत के लिए जाएगा, वो उनके पीछे पीछे खिदमत पे मामूर होगा। तो कहा ये जो तेरे साथ है ना ये मामूली शख्सियत नहीं है, ये अल्लाह का आखिरी नबी है, ये आखिरी नबी है, इन्हीं पर अल्लाह ने नबूवत खत्म कर दी है। उसके बाद का क्या तू इनको मेरे गिरजा में ला सकता है? मैसरा ने कहा कि ठीक है मैं ले आता हूं।
हुजूर अलैहिस्सलाम को कहा कि वो जो सामने गिरजा है, अगर आप चलना चाहें मोहम्मद, आप मेरे दोस्त हैं, मेरी बात आप काटते नहीं, चलें तो सही। जब पहुंचे वहां तो उसके गिरजा में जैसे ही पहुंचे तो नस्तूरा जो था उसके पास कई तस्वीरें थी। वो पेटी खोलता, तस्वीर देखता इधर, तस्वीर देखता इधर रखता। फिर एक तस्वीर निकाली, हुजूर को देखा, वो तस्वीर को देखा तो मैसरा कहता है बिल्कुल हूबहू हुजूर की तस्वीर उसके हाथ में थी। मैंने कहा ये तूने बनाई कहां से? तो कहा कि चुप रहे, ये मैंने नहीं बनाई है, ये आसमानों से आई है, तबर्रुक के तौर पर जनाब मूसा को मिली थी और सिलसिला दर सिलसिला ये मेरे पास आई है। कहा ये देख, ये तस्वीर है मोहम्मद की, आखिरी नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नस्तूरा से मैसरा डर गया और हुजूर को लेकर के जल्दी से वहां से निकला। तो कहा मैसरा भाग नहीं, काश कि ये ऐलान नबुवत करे तब तक मैं जिंदा रहूं, लेकिन इनको गवाह बना दे और तू भी गवाह हो जा कि मैं इन पर ईमान लाया और कयामत में ये मेरी शफाअत करेंगे। कबूल कर लिए। हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो है वो तबस्सुम फरमाया और कोई जवाब नहीं दिया और उसके बाद फिर दोनों चल पड़े, काफिले में आए, काफिला आगे बढ़ा। आगे बढ़े तो एक रिवायत में आता है कि बसरा पहुंचे, एक रिवायत में आता है मुल्क शाम पहुंचे, अलग अलग रिवायतें। बहरहाल बसरा या मुल्क शाम जहां भी हो सही, आका अलैहिस्सलाम जो है वो खरीदो फरोख्त कर रहे थे। उसमें एक आदमी आया, हुजूर से बहस करने लगा। बहस करते करते उसने कहा कि लात व हुबुल की कसम आप खाएं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने गुस्से से कहा तुझ पे अफसोस है, मुझे मक्के वालों का सबसे बदतरीन और नफरत वाला जुमला यही लगता है। जब कोई कहता है लात व हुबुल की कसम खाए तो मुझे गुस्सा आता है। लात व हुबुल पे लानत है, मैं उनसे इतनी नफरत करता हूं कि जब मैं उनके करीब से गुजरता हूं तो अपनी आंखें बंद कर लेता हूं। मैं लात व हुबुल का मानने वाला नहीं हूं, मैं आसमानों के खालिक अल्लाह का मानने वाला। उसने कहा इसका मतलब तू अहले हरम से? तो कहा। तो मैसरा को कहता है वो आदमी कि मैंने इसको पहचान लिया, ये आखिरी नबी है। अगर यहूदियों को पता चल गया तो हम मुल्क शाम में इसको कत्ल कर देंगे, जितनी जल्दी हो सके इसको लेकर के जा। मैसरा कहते हैं जो माल महीनों में बिकता था वो माल चंद दिनों में फरोख्त हो गया मोहम्मद की बरकत से, और जितना जो है वो नफा आता था उससे दुगना, बाज रिवायतों में 10 गुना, अलग अलग मुअर्रिखीन ने लिखा है, लेकिन बहरहाल कम से कम दुगना लिखा गया है। हम वो माल बेचकर खूब मुनाफा लेकर के जब लौटे तो रास्ते ही बहुत सी निशानियां देखी। अबू जहल वगैरह को हसद हो गया कि इतनी जल्दी माल कैसे बिक गया, और ये सारे मामलात देख करके उसको बड़ी तकलीफ हुई। अबू बकर हुजूर अलैहिस्सलाम के दोस्त थे और बड़ी गहरी दोस्ती थी। अभी ऐलान नबुवत नहीं हुआ था लेकिन दोस्ती बड़ी गहरी थी। साथ साथ आते थे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला, तो वो भी देख रहे थे सारा मंजर, मुतासिर हो रहे थे, हुजूर पे फिदा हो रहे थे। फिर ये हुआ अल मुख्तसर, ये मुख्तसर इख्तिसार करके कहूं कि ये काफिला मक्के के करीब पहुंचा तो पहले ही मैसरा ने खत लिख करके भिजवा दिया था कि हम आ रहे हैं और इतना मुनाफा हुआ है और ये हुआ है। तो जनाब खदीजा अपनी सहेली नफीसा के साथ में अपने छत पर बैठकर वो मंजर देखना चाहती थी जो काफिले का आने का मंजर था। काफिला दूर से आ रहा था, किसी का चेहरा समझ में नहीं आ रहा था कि कौन कौन आ रहा है, लेकिन उन सारे चेहरों में मेरे नबी का चेहरा ऐसे रोशन था जैसे बदली के अंदर चांद चमकता है। तो नफीसा से खदीजा ने कहा खदीजा सारे चेहरे धुंधले हैं लेकिन ये चेहरा एक किसका चमकता है, क्या तू महसूस कर रही है कौन सा चेहरा चमक रहा है? तो नफीसा ने कहा वो चेहरा मोहम्मद का है जो चमक रहा है। और उसके बाद जब काफिला करीब आता गया खदीजा उस चेहरे को तकती गई तो क्या देखा कि बादल साया करता है और मुस्तफा तशरीफ लाते हैं, आका तशरीफ लाते हैं। खदीजा हैरत से देख रही है वो मंजर। उसके बाद मेरे आका ने मैसरा से कहा मैसरा जल्दी जा तू आगे, और आगे जाकर खदीजा को रिपोर्ट दे, काफिले की सारी दास्तान सुना दे ताकि तेरी मालिका खुश हो जाए। जब खदीजा के पास मैसरा पहुंचा और मैसरा कहने लगा आका मुबारक हो कि हमारा काफिला आया और दुगना या 10 गुना मुनाफा लेकर के आया। तो खदीजा ने कहा चुप कर मैसरा, खामोश रहे, मैं तुझसे ये नहीं सुनना चाहती कि हमारा काफिला जो है वो कितना माल लेकर आया। मुझे यकीन है मैंने ऐसे अमीन को भेजा है कि वो यकीनन काफिले के अंदर बरकतें ही बरकतें लेकर आएगा। मुझे तो मोहम्मद के ऐब सुनने ऐब, तू मुझे ये बता कि मोहम्मद में ऐब कितने हैं। जब खदीजा ने कहा कि मोहम्मद के ऐब बता कि ऐब कितने हैं, तो मैसरा ने जवाब दिया है मेरी आका मैंने तेरा नमक खाया
ہے اگر تو محمد کے عیب سننا چاہتی ہے تو سن. جب محمد چلتا ہے تو اس کے سر پہ بادل سایہ کرتا ہے. تو خدیجہ نے کہا عیب بتا محمد میں عیب کیا ہے. کہا میں نے دیکھا پورے سفر میں اس کے بدن پر کبھی مکھی نہیں بیٹھی. خدیجہ نے کہا میں عیب سننا چاہتی ہوں عیب کیا ہے. تو کہا اس کے بدن سے پسینہ نکلتا ہے تو خوشبو نکلتی ہے, اس کے کپڑے کبھی میلے نہیں ہوتے, دور سے اس کے کپڑے گرد و آلود نہیں ہوتے. خدیجہ نے کہا عیب بتا. تو کہا خدیجہ سن, جب وہ خشک درختوں کے نیچے جاتا ہے تو درخت ہرے بھرے ہوتے ہیں, اسی وقت پھل دینے لگتے ہیں. نستورہ اس پر ایمان لایا. لات و بل کی قسم کھانے والا کہنے والا جو ہے وہ اس پر ایمان لانے کی باتیں کرتا تھا. خدیجہ نے کہا عیب بتا عیب کیا ہے. تو وہ ساری داستان پیش کر کے کہتا ہے خدیجہ خدا کی عزت کی قسم میں تیرا نمک حرام نہیں, لیکن سن اگر تو محمد کے عیب سننا چاہتی ہے تو ایک جملہ سن لے. اگر تو میرے ایک ہاتھ پہ چاند لا کے رکھ دے اور دوسرے ہاتھ پہ سورج لا کے رکھ دے اور پھر تو پوچھ کہ محمد میں عیب کیا ہے, تو میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اللہ کا وہ ایک بندہ ایسا ہے جس کے اندر اللہ نے عیب پیدا ہی نہیں کیا. اگر عیب ہو تو بیان کروں. محمد بے عیب ہے, اللہ نے ان میں کوئی عیب پیدا نہیں کیا, وہ خوبی ہی خوبیوں والا ہے. خدیجہ نے مسکرا کے کہا نفیسہ اپنا کام ہو گیا. نفیسہ اپنا کام ہو گیا. میسرہ سے کہا جا تو آزاد ہے. میسرہ سے کہا جا تو آزاد ہے, آدھا مال تیرا ہے. محمد کو لے کے حضور آئے. نفیسہ سے کہا نفیسہ ان سے بات کر, کیا یہ مجھ سے نکاح کریں گے؟ عرب کے سردار خود پیغام دیتے ہیں اور خدیجہ میرے حضور کو پیغام دے رہی ہے. حالانکہ خدیجہ بڑی پاک دامن اور انکار کر چکی ہے. اچھا اکثر با حیا عورتیں, توجہ آپ کی, اکثر با حیا عورتیں خود سے کسی کو نکاح کا پیغام نہیں دیتی, اور خدیجہ اتنی با حیا تھی, اتنی با حیا کہ طاہرہ طیبہ کہلاتی تھی اس زمانے میں, زمانے جہالت میں. لیکن خود سے کہا. اللہ کو خدیجہ کی ادا اتنی پسند آئی. دیکھو سب جگہ غیرت بتانا, لیکن میرے محبوب کے معاملے میں کوئی غیرت نہ بتائے. وہاں خود سے جاؤ, خود سے جاؤ, خود سے غلامی کرو. تو خدیجہ نے خود سے غلامی کی تو اللہ کو ادا اتنی پسند آئی. خدیجہ تو اتنی با حیا اور پارسا ہو کر صرف میرے محبوب کے لیے تو نے خود سے جو ہے وہ پہل کی. آج کے بعد ہم قانون بنا دیں گے, تو نے پہل کی نا, میرے محبوب کے لیے پہل کی نا, قانون بن جائے گا آج کے بعد. جب بھی نکاح ہوگا, جب تک عورت اجازت نہیں دے گی اس وقت تک نکاح نہیں ہو سکتا. آنے والا بڑا ہوگا, ولی ہوگا, مفتی ہوگا, شیخ الحدیث کوئی ہوگا آنے والا, وہ ہے اپنے زمانے کا علامت الدہر, لیکن وہ بیچاری ان پڑھ عورت جب تک نہیں کہے گی نا کہ میں فلاں کے ساتھ نکاح کی اجازت دیتی ہوں, تب تک کہ نکاح نہیں ہوگا. پتا چلا ایک عورت نے مصطفیٰ کی کنیزی کی, اللہ نے ساری عورتوں کو انعام عطا کر دیا. خدیجہ کے صدقے ہر عورت اونچی ہو گئی, بلند ہو گئی, مرتبے والی ہو گئی کہ اب ہر عورت اجازت پر موقوف ہے. کوئی ہو, جب تک عورت اجازت نہ دے نکاح نہیں ہو سکتا. قاضی صاحب پڑھا دے تو بھی نہیں ہوگا, کوئی پڑھا دے تو بھی نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ اجازت یہاں سے لینا ہے. کیوں لینا ہے؟ خدیجہ کی ادا پسند آ گئی ہے. خدیجہ نے خود سے کہا نفیسہ بات تو کر. اب بات کی نفیسہ نے. حضور آئے, آدمی تھک کر سفر سے آئے گا تو اس کو آرام کے لیے کہا جاتا ہے, لیکن یہاں جلدی اتنی ہے کہ نفیسہ کہتی ہے بھتیجے محمد تمہاری عمر 25 سال کی ہو گئی ہے, کیا تم شادی نہیں کرتے؟ حضور نے کہا کہ کرنا تو ہے, لیکن اس وقت میری معاشی حالت جو ہے وہ کمزور ہے, میں بیوی لاؤں تو رکھوں گا کہاں, میں اپنے چچا کے گھر رہتا ہوں. نفیسہ نے کہا اگر کوئی خوبصورت اور مالدار عورت تمہیں مل جائے تو کیا تم نہ کرو گے؟ حضور نے کہا لیکن میں اس وقت اس کا جو ہے وہ بار نہیں اٹھا سکتا. نفیسہ نے کہا سارا انتظام میں خود کر دوں گی, بتاؤ تم نکاح کرو گے؟ حضور نے کہا کس کے ساتھ؟ کون عورت ہے جو مکے میں میرے ساتھ نکاح کے لیے تیار ہوگی؟ نفیسہ نے کہا کہ خدیجہ. حضور نے خدیجہ؟ ہاں خدیجہ. تو آقا علیہ السلام کے جملے تھے نفیسہ شریفوں کے رشتے اس طرح راستوں میں طے نہیں ہوتے,
میرا سرپرست میرا چچا ابو طالب ہے, اگر میرا رشتہ طے کرنا ہے تو اس سے جا کے بات کرو, ہم روڈ پہ کھڑے ہو کر کے رشتہ کیسے طے کریں. یہ حضور کی شان ہے. ادھر سے آفر ہے اور حضور کہتے ہیں کہ خدیجہ نکاح کے لیے تیار ہے. ایسے شریفوں کے رستے میں طے نہیں ہوتے. دیکھو 25 سال کے رسول ہیں, ابھی اعلان نبوت نہیں کیا ہے, لیکن میرے آقا علیہ السلام قوم کو پیغام دے رہے ہیں کہ شریفوں کے رشتے رستوں میں طے نہیں ہوتے. آج کل فون پہ رشتے طے ہوتے ہیں, پارکوں میں طے ہوتے ہیں, انٹرنیٹ پہ طے ہوتے ہیں. یہ شریفوں کی علامت نہیں ہے, یہ شریفانہ مزاج نہیں ہے. وہ اللہ کے حبیب ہو کر اپنے سرپرستوں کی طرف, اپنے بڑوں کی طرف, بظاہر بڑوں سے مراد حضور سے تو کوئی بڑا ہو ہی نہیں سکتا. چچا اللہ اکبر, آقا علیہ السلام سے مرتبے میں کوئی بڑا نہیں ہو سکتا. وہ امام الانبیاء سید الانبیاء. تو حضور نے کہا کہ میرے سرپرست میرے چچا, جا کے ان سے بات کرو. پھر اس کے بعد نفیسہ وہاں گئی اور کہا ابو طالب خدیجہ کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ محمد کے ساتھ وہ نکاح کرنا چاہتی ہے. حضرت ابو طالب نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر ایسی بات ہے تو میں محمد سے بات کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور اس کے بعد پھر وہ رشتہ طے ہوا. آپ کو پتا ہے حضور نے قربانی دی, حضرت خدیجہ کی قربانی سر آنکھوں پر, لیکن 25 سال کا نوجوان اور پورے مکے میں سب سے خوبصورت نوجوان 40 سال کی عورت سے نکاح کے لیے تیار ہوتے ہیں. کیوں؟ تاکہ امت کو پیغام دے دیا جائے, امت کو بتا دیا جائے کہ بیوہ جو ہے وہ بری نہیں ہوتی, بیوہ منحوس نہیں ہوتی. اور اس کے بعد اب یہ ہوا کہ حضور کے نکاح کی بات آئی. اگر آپ اجازت دیں تو میں پیش کر دوں, وقت ہو چکا ہے, ٹائم ہو گیا, اجازت ہے آپ کی, کیونکہ کل پھر ہو سکتا ہے کہ وقت ہوگا, کیونکہ سورہ یوسف بھی آپ نے سننی ہے. اب حضور کے نکاح کی بات آئی. گھر میں کوئی قیمتی لباس نہیں ہے, گھر میں کوئی قیمتی لباس نہیں ہے کہ حضور علیہ السلام پہنے نکاح کے لیے جانا ہے, خدیجہ کے گھر جانا ہے. حضرت ابو طالب رونے لگے کہ آج میرے بھتیجے کا نکاح ہے اور کوئی لباس میرے گھر پہ نہیں ہے. ابو بکر صدیق آئے, دوست تھے نا, آئے کہنے لگے کہ یہ گھر میں غم کا ماحول کیوں ہے, غمی کے حالات کیوں ہے. ابو طالب نے کہا کہ ابو بکر تمہارے دوست محمد کا آج نکاح ہے اور اب خدیجہ کے گھر جانا ہے, گھر میں کپڑے نہیں ہے. ابو بکر صدیق کی قربانی پہلے دن دیکھیں. ابھی حضور نے اعلان نبوت نہیں کہا کہ جس دن عبد المطلب دنیا سے جانے لگے تھے تو عبد المطلب نے میرے پاس امانت رکھی تھی کہ جس دن میرا پوتا محمد دولہا بنے گا اس دن اس کو یہ کپڑے پہنا دینا. وہ امانت میرے گھر ہے, اور کچھ سونا بھی مجھے دیا تھا, وہ بھی امانت میرے گھر ہے, میں لے آتا ہوں. حالانکہ جناب عبد المطلب نے کوئی امانت نہیں دی تھی, لیکن ابو بکر صدیق احسان نہیں جتانا چاہتے تھے حضور پر, اس لیے اس طرح کی بات کہہ کر کے لائے, اور جانتے تھے اگر میں ڈائریکٹ دوں گا تو یہ قبول نہیں ہوگا. تو جناب عبد المطلب کے حوالے سے دیا, لا کر کپڑے پیش کر دیے. حضور نے وہ کپڑے پہنے. ابھی کپڑے حضور نے پہنے ہی تھے کہ خدیجہ کے گھر سے جوڑا آ گیا, لباس آ گیا, اور شاہانہ لباس تھا, کیونکہ خدیجہ ملکہ عرب کہلاتی تھی, ملکہ تجار کہلاتی تھی, آپ جانتے ہیں. وہ یمنی لباس دیکھ کر حضور نے کہا یہ لباس خدیجہ سے کہہ دے واپس لے لیں, میں اپنے دوست ابو بکر کا دیا ہوا لباس پہنوں گا. قربان جائیں, حضور نے پہلے نکاح پر جس کا دیا ہوا لباس پہنا وہ ابو بکر کا لباس تھا, صدیق اکبر کا لباس تھا. بہرحال صدیق اکبر کا لباس پہنے اور چند لوگوں پہ مشتمل قافلہ, یا اس کو بارات کہہ لیجئے, میرے نبی کی بارات چلی ہے. دائیں سے امیر حمزہ ہیں, بائیں سے ابو بکر صدیق ہیں, یہ دونوں اس طرف چلتے ہیں, پیچھے جناب ابو طالب ہیں, اور دیگر کچھ لوگ جناب عباس وغیرہ ہیں. اس طرح سے میرے مصطفیٰ کی بارات جا رہی ہے. اللہ کا حبیب معراج کا دولہا بن کر جا رہا ہے, حبیب خدا دولہا بنا ہوا ہے. ذرا سوچیں نا کہ دنیا کا ایک معمولی سا نوجوان تھوڑا سا سفید چمڑی والا ہو, دولہا بنتا ہے تو کتنا خوبصورت لگتا ہے. حبیب خدا جب دولہا بنا ہوگا تو کیسا حسین لگ رہا ہوگا. حوران جنت بڑھ بڑھ کے بلائیں لیتی ہوگی, اور جنت کی حوریں جو ہے وہ
फूल निछावर करती होगी रहमत की, ऐसे में खदीजा का मकान आ गया। लेकिन खदीजा के यहाँ तो अजीब ताम झाम थी, अजीब जो है वो शान शौकत था। अल्लाह अकबर, घर सजा है उस जमाने के हिसाब से, सच्चे मोती गुलामों के हाथों में है और वो मेरे हुजूर के कदमों पे निसार कर रहे हैं। मलके अरब की शादी है, लेकिन किसके साथ? मालिक जन्नत के साथ है, मालिक कौनैन के साथ है, मुस्तफा करीम के साथ है। और उसके बाद जब बैठ गए तो जनाब खदीजा ने पर्दे के पीछे से कहा, मेरा वकील जो है वो मेरा चचा है अमर इब्ने असद, और वो मेरा निकाह का वकील है। और मेरे हुजूर ने फिर कहा कि मेरा वकील अबू तालिब है। हजरत अबू तालिब मेरे हुजूर के वकील बने, अमर इब्ने असद जनाब खदीजा के वकील बने। अबू तालिब खड़े होकर उन्होंने खुतबा निकाह दिया, और खुतबा निकाह दिया तो बड़ा अजीब रिक्कत अंगेज खुतबा। उन्होंने यूं कहा, सब खूबियां अल्लाह के लिए है जिसने हमें आले इब्राहिम में पैदा किया, इस्माइल की औलाद में पैदा किया, काबे का मुतवल्ली बनाया, मक्के की सरदारी अता की। और इसके बाद ये कहना है कि मैं अपने भतीजे मोहम्मद का निकाह जो है वो खदीजा के साथ करता हूं, और 500 दीनार सोने के जो है वो मेहर मुकर्रर करता हूं। 500 सोने के दीनार मेहर मुकर्रर किए गए, तलाए हुई। उसके बाद जो है वो अमर खड़े हुए और उन्होंने कहा, खुतबा पढ़ा कि मैं अबू तालिब की तायद करता हूं और हम आले इब्राहिम में से, औलाद इस्माइल में से है, काबे के मुतवल्ली है। मैंने अपनी जो है वो बच्ची, अपने भाई की बेटी खदीजा का निकाह मोहम्मद के साथ कर दिया और हमने ये कबूल कर लिया। इस तरीके से फिर वो जब निकाह की कबूलियत हो गई, इसलिए कि आज बुनियाद रखी जा रही है आले मोहम्मद की। अहले बैत अतहार का गुल अब यहीं से खिलेगा, चमन यहीं से फूलेगा। आज फातिमा की माँ दुल्हन बनी है, आज फातिमा का बाप मोहम्मद दूल्हा बने हुए हैं। जरा सोचे कि कायनात का वो दिन कितनी खुशी का दिन होगा जिस दिन मुस्तफा दूल्हा बने थे। खदीजा 2 मरतबा बेवा होने वाली दुल्हन, वो बेवा दुल्हन बनी थी। अब ये हुआ कि खदीजा ने अबू तालिब से कहा, ए अबू तालिब, अगर आप पसंद फरमाए तो मैं मोहम्मद को अपने घर में रख लूं और वो मेरे घर रहें, और वो कबूल फरमा ले तो अब चूंकि वो मेरे शौहर हो गए, वो मेरे घर रहें। अबू तालिब ने बखुशी कबूल किया। खुशियों के आंसू हुजूर के चचा की आंखों में, चचियों की आंखों में, फूफियों की आंखों में कि हमारा भतीजा मोहम्मद अब जो है वो बड़ी शान की जिंदगी गुजारेगा। लेकिन मक्के के कुछ हासिदीन को ये पसंद ना आया, तो मक्के में बातें होने लगी, मुफलिस शौहर की मालदार दुल्हन, मुफलिस शौहर की मालदार दुल्हन, मुफलिस शौहर की मालदार दुल्हन। जब ये बात जनाब खदीजा के कानों तक पहुंची कि मक्के के कुछ जालिम और गुंडागर्दी करने वाले मोहम्मद को ताना देते हैं कि मुफलिस शौहर की मालदार दुल्हन, किसी ने ऐसा भी देखा कि शौहर मुफलिस हो और दुल्हन मालदार हो, तो आपने पूरे मक्के वालों को दावत दी, मक्के के बड़े बड़े गुंडों को और जो है वो सरदारों को, सबको बुलाया। खदीजा का घर भर गया। खदीजा ने पुरतपाक इस्तकबाल करवाया और पुरतकल्लुफ दावत करवाई, ओट ज़िबा किया और खूब खिलाया। जब वो खा चुके तो खदीजा ने पर्दे के पीछे से कहा, हालांकि अभी पर्दे का हुक्म नहीं आया है, लेकिन खदीजा अब भी पर्दादार औरत है, पर्दे के हुक्म से पहले पर्दादार औरत है। खदीजा ने पर्दे के पीछे से कहा, मेरे शौहर मोहम्मद को कहते हो कि मोहम्मद मुफलिस शौहर है और खदीजा मालदार दुल्हन है। सारा माल रख दिया। अबू बकर सिद्दीक कहते हैं, खदीजा के घर का जितना सोना था ना, तो मैं एक तरफ खड़ा था, हुजूर दूसरी तरफ खड़े थे। जब खदीजा ने सोने का ढेर लगाया तो मुझे हुजूर नजर नहीं आते थे, इतना ज्यादा सोना था। गोया के जितना माल घर में था सब बाहर किया और कहा, सुनो, तुम मेरे शौहर को मुफलिस कहते हो, आज के बाद ये पूरा माल मैंने मोहम्मद को दे दिया, मैंने हुजूर को दे दिया, मेरे सरताज को दे दिया। और कहा, अब मेरे मोहम्मद को मुफलिस न कहना। अब मुफलिस है तो खदीजा है, मोहम्मद मुफलिस नहीं है, मोहम्मद मालदार है। अब उसके बाद से उन्होंने जबान बदल दी, खदीजा मुफलिस, मोहम्मद मालदार। कहा, मुफलिसी का ताना मुझे गवारा है, मोहम्मद के लिए मुफलिसी का ताना गवारा नहीं। पता है फिर क्या हुआ? अल्लाह ने अपने हबीब से फरमाया, महबूब, अभी वही इनका सिलसिला शुरू नहीं हुआ है, लेकिन खुदा का हबीब खुदा से महवे कलाम रहता है।
خدا کا حبیب خدا سے میرے اللہ نے محبوب سے محبوب خدیجہ کی ادا پسند آ گئی، خدیجہ نے اپنا پورا مال تجھے دے کر تجھ سے مفلسی کا تانا ختم کروایا، ارے جس نے میرے محبوب کو پورا مال دے دیا ہم اس کا احسان چکا دیں گے، احسان چکا دیں گے، خدیجہ کو کچھ اور دیں گے، کچھ اور دیں گے، کچھ اور دیں گے۔ عرض کیا مولا کیا دے گا؟ اتنا سب کچھ خدیجہ نے دے، اس کو کیا دیا جائے گا؟ تو اعلان ہوا خدیجہ کے لیے جنت میں موتیوں کا محل ہوگا، اور وہ ایسی جگہ ہوگا جہاں نہ کوئی شور ہوگا نہ جہاں گل ہوگا، اور خدیجہ کو اللہ نے سلام فرمایا۔